बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। वज़ीरिस्तान का मसला दिन ब दिन गंभीर होता जा रहा है। आज जुम्मे के दिन हज़ारों की तादाद में लोगों ने निकल कर एहतजाज किया। जो मुमकिन ऑपरेशन की बात हो रही है ख़ुसूसन शुमाली वज़ीरिस्तान के अंदर और मीरली में, ये बहुत बड़ा एक धरना हुआ, एक बहुत बड़ा इज्तिमा हुआ। इसी मौके पर नमाज़ जुम्मा की अदायगी भी की गई और उसके बाद तकारीर का सिलसिला शुरू हुआ। उसमें ये फ़ैसला किया गया और आवाम को सुनाया गया कि मुमकिन ऑपरेशन की सूरत में अगर किसी ने नकल मकानी की तो उस पर भारी जुर्माना आयद किया जाएगा। यानी एक तरफ से अगर मुमकिन फ़ौजी ऑपरेशन की बात हो रही है तो दूसरी तरफ से लोगों के निकलने, उनके घर बाहर छोड़ने और उनके कारोबारी मराकज़, दुकानें छोड़ने पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है उतमानज़ई कबीले की तरफ से। इस कबीले के जो सरबराह हैं वो मुफ्ती बैतुल्ला हैं। उन्होंने ये फ़ैसला सुनाया है और सिक्योरिटी फोर्सेस को बाकायदा तौर पर 8 जुलाई की तारीख़ दी गई है कि इस तारीख़ तक एक वाज़ेह ऐलान किया जाए कि यहाँ पे कोई ऑपरेशन नहीं होगा। और साथ में ये भी कहा गया कि अगर टारगेटेड ऑपरेशन किया जाएगा तो इसमें आम लोगों का नुकसान नहीं होना चाहिए, शहरियों का नुकसान नहीं होना चाहिए। पिछले कई दिनों से ये इतलात ज़ेर गर्दिश हैं कि शुमाली वज़ीरिस्तान में बड़े पैमाने पर एक ऑपरेशन हो सकता है, लेकिन ये माजी के ऑपरेशन से मुख्तलिफ होगा। लोगों को ये नहीं कहा जाएगा कि जी आप नकल मकानी करें, आप अपना घर बार छोड़ें या अपनी दुकानें छोड़ें, कारोबार छोड़ें और वज़ीरिस्तान से निकल जाएं। टारगेटेड ऑपरेशन की बात की जा रही है क्योंकि शुमाली वज़ीरिस्तान में पिछले कई हफ़्तों से हम देख रहे हैं कि एक तो टारगेट किलिंग के वाक़यात और फिर सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमलों में तेज़ी आई है। हम तकरीबन हफ़्ते में 2-3 दिन या इससे भी ज़्यादा देखते हैं कि कर्फ्यू का नफाज़ किया जाता है। जब फ़ोर्सेस की मूवमेंट होती है तो जो आम शाहराएँ हैं उनको बंद कर दिया जाता है और कर्फ्यू इसी वजह से नाफिज किया जाता है ताकि आम लोग ना निकलें, मोटरसाइकिल सवार ना निकलें, गाड़ियाँ जो हैं वो सड़कों पर दौड़ती हुई ना नज़र आएँ ताकि फ़ोर्सेस की मूवमेंट जो है वो आसान रहे। दफ़ा 144 का नफाज किया गया था, इज्तिमात पर पाबंदी आयद की गई थी ज़िली इंतज़ामिया की तरफ से, लेकिन इसके बावजूद हज़ारों की तादाद में आज लोगों ने निकल कर धरना दिया, अमन के नारे बुलंद किए, आप ऑपरेशन नामंजूर के नारे भी उन्होंने लगाए। अब सवाल ये है कि फ़ौजी ऑपरेशन क्या होगा और अगर होगा तो फिर अवाम का क्या रद्द-ए-अमल सामने आएगा। आज के इस धरने में ये ऐलान भी किया गया कि जिस भी गाँव में ऑपरेशन होगा उस गांव के बाहर लोग जमा होंगे और एहतजाज करेंगे। ज़ाहिर है कि अब मुख्तलिफ़ हवालों से सहूलतकारी का इल्ज़ाम भी लगाया जाता है। आम आबादियों के हवाले से कहा जाता है कि मिलिटेंट्स जब हमला आवर होते हैं तो इसके बाद जब ये फ़रार हो जाते हैं तो इन्हीं आबादियों में ये जो है ये छुप जाते हैं। ये इल्ज़ाम भी वज़ीरिस्तान के लोगों ने मुस्तरद किया है और एक किस्म का आप कह सकते हैं कि मुख्तलिफ़ जो इलाके हैं यहाँ के लोग भी यरगमाल हैं। कुछ इतलात ऐसी हैं कि वहाँ पे मिलिटेंट्स आते हैं, गांव के मुख्तलिफ़ इलाकों में वो फिरते हैं, खाना मांगते हैं क्योंकि बहुत बड़ी तादाद में ग्रुप की शक्ल में जब ये लोग आते हैं और उनको खाना नहीं फराहम किया जाता तो फिर ये कुछ वाक़यात ऐसे रिपोर्ट हुए हैं कि बाकायदा इनकी तरफ से फिर फायरिंग की जाती है, लोग उनमें ज़ख्मी हुए हैं, ख़वातीन उनमें ज़ख्मी हुई हैं। तो एक तरफ ये सूरत हाल है, अगर इनको खाना नहीं दिया जाता तो फिर ये सूरत हाल सामने आती है और पर अगर उनको खाना दे दिया जाता है तो फिर सहूलतकारी का इल्ज़ाम जो है वो लगाया जाता है। दो तरफ़ा मसाइल का शिकार हैं वज़ीरिस्तान के लोग और फिर जब आप बन्नू मीरान शाह रोड को देखें तो महीने में कई मरतबा ये रोड जो है ये बंद होती है, हर किस्म की आमद-ओ-रफ़्त के लिए बंद होती है। ग़ुलाम खान सरहद जो है, पाक अफ़गान सरहद, ये बंद है, ताहुकुम सानी बंद है। आपको याद है कुछ ही दिन पहले एक ही दिन में शुमाली वज़ीरिस्तान में 2 ख़ुदकुश हमले हुए थे। एक ख़ुदकुश हमले में 13 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए थे और उसमें जो है मुतअद्दिद ज़ख्मी हुए थे और जवाबी कार्रवाई में 14 मिलिटेंट्स मारे गए थे, ये ISPR ने बताया था। और उसी दिन ग़ुलाम खान सरहद के करीब भी एक ख़ुदकुश बमबार ने ख़ुद को उड़ाया था या उसको जो है उधर ही जो है फायरिंग करके मार दिया गया था, लेकिन उसने ख़ुदकुश जैकेट अपना फाड़ दिया था जिसकी वजह से 6 सिक्योरिटी एहलकार उसमें ज़ख्मी हो गए थे और ये ख़ुदकुश बमबार इस अपने ही ख़ुदकुश जैकेट का शिकार हो गया था। तो ये सूरत हाल जो है ये कई दिनों से हम देख रहे हैं कि शुमाली वज़ीरिस्तान हो या जनूबी वज़ीरिस्तान हो, यहाँ पे ज़िंदगी मामूल के मुताबिक नहीं है। और फिर इसके साथ मुत्तसिल जो अज़ला हैं, जैसे शुमाली वज़ीरिस्तान के साथ मुत्तसिल है
بنو اور بنو کے ساتھ متصل ہے لکی مروت، یہ بنو ڈویژن کے اضلاع ہیں۔ اور اسی طرح آپ ڈیرہ اسماعیل خان ڈویژن کے حوالے سے اگر بات کریں تو جنوبی وزیرستان کے 2 اضلاع، ساتھ میں جو متصل ہے وہ ضلع ٹانک ہے، اور پھر اس طرف نیچے ڈیرہ اسماعیل خان۔ اور انہی علاقوں کے اثرات جو ہیں یہ جنوبی پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی دیکھے جا رہے ہیں، ڈیرہ غازی خان ہو یا پھر میاں والی ہو، باقی اضلاع ہوں، تو یہاں پہ بھی اس چیز کے ملیٹنسی کے اثرات جو ہیں یہ بڑھ رہے ہیں۔ اس دھرنے میں کوئی لگ بھگ 50,000 سے زیادہ لوگوں نے شرکت کی، اور یہ بتایا گیا ہے کہ کل ہفتے کے روز کرفیو کا نفاذ کیا گیا ہے انتظامیہ کی جانب سے۔ سوموار کا دن یہ مقرر کیا گیا ہے، ایک بار پھر جو ہے سپین وام کے مقام پر جرگہ ہوگا، مشاورت ہوگی۔ اور آج کے اس دھرنے کی خاص بات یہ تھی کہ اس میں پشتون تحفظ موومنٹ PTM کے لوگوں نے بھی بھرپور شرکت کی۔ اس میں پاکستان تحریک انصاف جو خیبر پختونخوا کی حکمران جماعت ہے، اس کے کارکنوں نے بھی بہت بڑی تعداد میں شرکت کی، اور باقاعدہ ایک پریس ریلیز صوبائی وزیر ریلیف و آبادکاری نیک محمد داوڑ کی طرف سے جاری کی گئی، اور انہوں نے تحریک انصاف کے کارکنوں کو ہدایت کی کہ اس دھرنے میں بھرپور انداز میں شرکت کی جائے۔ جمعیت علماء اسلام کے لوگوں نے بہت بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مفتی مصباح الدین جو MNA ہیں وہ کل کی مشاورت میں بھی شریک تھے، اور آج کے حوالے سے بھی کہا گیا کہ وہ شریک تھے۔ اسی طرح مفتی بیت اللہ جو ہیں یہ سربراہ ہیں اس جرگے کے، اور یہ مختلف اعلانات اور جب اس قسم کی ایکٹیویٹی ہوتی ہے تو ظاہر ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں، اس میں یہ نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف یا JUI کے لوگوں نے شرکت کی ہے یا PTM کے لوگوں نے شرکت کی ہے، اس میں باقی جماعتوں کی جتنی بھی وہاں پہ نمائندگی ہے، جتنی بھی وہاں پہ موجودگی ہے، ان سب نے وہاں پہ اس دھرنے میں شرکت کی ہے، کیونکہ سب کا تقریباً ایک ہی موقف ہے کہ ہمیں آپریشن نامنظور ہے، منظور نہیں ہے۔ اور اس سے پہلے بھی شمالی وزیرستان میں آپریشن بڑے پیمانے پر ہوئے ہیں، جنوبی وزیرستان میں ہوئے ہیں، آج بھی شمالی وزیرستان کے لوگ، جنوبی وزیرستان کے لوگ جو ہیں یہ بنو میں، ٹانک میں، ڈیرہ اسماعیل خان میں آباد ہیں، ان کی بحالی نہیں ہو سکی۔ اسی طرح اگر خیبر کے حوالے سے کہا جائے تو وادی تیراک کے حوالے سے کہا جائے تو ان کے بہت سارے لوگ جو ہیں آج بھی پشاور میں آباد ہیں۔ باقاعدہ طور پر شمالی وزیرستان سے نقل مکانی کا آغاز بھی ہو چکا ہے، بہت محدود پیمانے پر یہ نقل مکانی ہوئی ہے۔ بنو میران شاہ روڈ پر باقاعدہ دیکھا جا سکتا ہے کہ لوگ وہاں سے آ رہے ہیں، گاڑیوں میں ان کا سامان بھرا ہوتا ہے، اور بالکل وہی صورتحال پیدا ہونے کا امکان ہے جس طریقے سے پہلے ایک بڑے پیمانے پر جب آپریشن ہوا تھا تو اس طرح کی صورتحال پیدا ہوئی تھی۔ اور بنو میں کافی لوگ ہزاروں کی تعداد میں یہاں پہ آباد ہو گئے تھے۔ بکا خیل ایک جگہ ہے بنو اور شمالی وزیرستان کے بیچ میں، بالکل یہ سنگم کا علاقہ ہے، یہاں پر ایک کیمپ جو ہے وہ قائم کیا گیا تھا۔ ابھی کچھ مہینے پہلے ہی وہ جو ہے کیمپ خالی کیا گیا ہے۔ اتنے عرصے تک، اتنے سالوں تک یہ جو متاثرین تھے شمالی وزیرستان کے، یہ اس کیمپ میں رہ رہے تھے، اور آج بھی بنو کے مختلف علاقوں میں یہ جو شمالی وزیرستان کے لوگ ہیں یہ آباد ہیں۔ یہ جب نقل مکانی کر کے بنو منتقل ہوئے تو انہوں نے کرائے پہ مکانات لیے، انہوں نے یہاں پہ ملکیتی مکانات بھی خریدے، کاروبار اپنا یہاں پہ سیٹ کیا، اور جب ان کی واپسی ہوئی بہت بڑے پیمانے پر تو بہت سارے لوگ جو تھے وہ بنو میں ہی رہ گئے۔ ان کے کرائے کے مکانات آج ادھر بھی ہیں، ان کے مکانات ادھر بھی ہیں۔ ایک مکان اگر کسی کا بنو میں ہے تو ان کا جو پہلا آبائی مکان ہے وہ شمالی وزیرستان میں بھی موجود ہے۔ تو لوگ کرائے کے گھر جو ہیں یہ ڈھونڈنا انہوں نے شروع کر دیا ہے، اور امکانات یہی ہیں، خدشات یہی ہیں کہ ایک محدود پیمانے پر ملٹری آپریشن ہو سکتا ہے، لیکن اس کے خلاف جو مزاحمت ہے وہ بڑھ رہی ہے شمالی وزیرستان میں۔ اور آج کا جو دھرنا ہے یہ اس کی بہت بڑی مثال ہے کہ لوگ اس طریقے سے قبول نہیں کریں گے۔ یہ ہو سکتا ہے، اور یہ جو کہا گیا ہے کہ جی اگر محدود پیمانے پر آپریشن ہوتا ہے تو اس میں عام شہریوں کا نقصان نہیں ہونا چاہیے، اس سے یہ پتہ لگتا ہے کہ وہاں کا جو جرگہ ہے یا وہاں کے جو لوگ ہیں یہ ٹارگیٹڈ آپریشن چاہتے ہیں، لیکن یہ نقل مکانی نہیں چاہتے، یہ شہریوں کا نقصان نہیں چاہتے۔ اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی میری کوشش ہوگی کہ میں آپ تک بر وقت پہنچا سکوں۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔